कुछ लोग ये सवाल करते हैं क्या शिया का कलीमा अलग है, इस तरह से सवाल करते हैं। हाँ, शिया का कलीमा अलग है, इस पर दलाइल मौजूद है और मेरे पास दलील मौजूद है। ये है शाफी उसूल काफी जिल्द नंबर 1 है, सफा नंबर 23 है। यहाँ पर लिखा है शिया का कलीमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अलीयुन वलीयुल्लाह वसीयु रसूलुल्लाह खलीफतुहु बिला फसल। यहाँ पर कलीमा शिया का लिखा हुआ है, ये शिया का कलीमा है। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका ला व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलु नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं है, ये शिया का कलीमा है। शिया का कलीमा अलग है, दलील मौजूद है। अलस्तु बिरब्बकुम, हमने तो ये रवायत भी देखी है और तफसील सालवी में इस रवायत का तस्करा मौजूद है और वो किताब मेरे पास मौजूद है, आपको मैं दिखला सकता हूँ कि जब पैगंबर अकरम मेराज में गए तो वही आई मेरे पैगंबर पर कि पूछो इनसे कि शर्तें क्या थी जिन पर हमने तुम्हें नबूवत दी। वो शर्तें क्या थी, जाओ तफसील सालवी में देखना, यानी और दूसरी किताबों में भी ये रवायत है। मैं तो एक किताब का हवाला दे रहा हूँ ताकि तेजी से मैं आगे बढ़ जाऊँ। अब ये बीच में आ गई ये बात तो ये सुनते चलो, फिर मैं वापस चला जाऊंगा। हबीब वसल मर अरसलना मिन क़ब्लक मिन रुसुलना, पूछो ये सारे रसूल ये सारे नबी जो तुमसे पहले गुजर गए ये सब मौजूद है, इनसे पूछो कि शर्तें क्या थी। रसूल ने पूछा बतलाओ पैगम्बरों तुम्हें किस शर्त पे नबूवत दी गई। सबने बिल इत्तेफाक का पहली शर्त अल्लाह की तौहीद का इकरार, दूसरी शर्त आपकी रसालत का इकरार, तीसरी शर्त आपके भाई अली की विलायत का इकरार। बहुत पढ़ा लिखा मजमा है, बहुत पढ़ा लिखा मजमा है। अब तुमसे पूछना चाह रहा हूं, ईमान नहीं इकरार, यानी कहा कि खुदा की तौहीद पे ईमान, मोहम्मद की रिसालत पे ईमान, अली की विलायत पर ईमान नहीं, इकरार। ईमान होता है दिल में, इकरार होता है जबान पर। तो जब कहा कि तौहीद मानो तो उन्होंने इकरार किया होगा ना ला इलाहा इल्लल्लाह। जब कहा होगा मेरे मोहम्मद की रिसालत मानो, उन्होंने इकरार किया होगा मोहम्मद रसूलुल्लाह। जब कहा होगा अली की विलायत का ऐलान करो, कहा होगा ना अली वलीउल्लाह। मोहम्मद रसूल अल्लाह की नबूवत का इकरार करो, मोहम्मद रसूलुल्लाह, उसके भाई अली की विलायत का इकरार करो, अलीयुल वलीउल्लाह। ये कहां हुआ, आलम अरवाह में, ठीक है ना, वो अलस्तु बिरब्बिकुम, ये रवायत इसी सिलसिले में मैंने हरिया की, मेरे मौजू से बाहर थी, लेकिन मैं जब यहां तक आ गया तो एक जुमला तो अर्ज करूं और उसके बाद बात मुकम्मल हो जाए। भाई तवज्जो रखना, इकरार करो, सबने इकरार किया ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह अलीयुल वलीउल्लाह। तो ये कलेमा तो बहुत ही पुराना है, ये कलेमा तो बहुत ही पुराना है। अब मेरे दोस्त मुझसे पूछते हैं कि ये आपने तीसरा कलमा बढ़ाया कब से, भाई हमारा जवाब यह है कि आपने घटाया कब से, ये तो पुराना है। अब अगर हवाले देने शुरू करूं और रिवायात में इख्तलाफात कितने हैं वो बयान करने शुरू करूं तो हैं जहन में, तो हैं मेरे अल्हम्दुलिल्लाह कि मेरे जहन में है। तो अब अगर उनको बयान करूं तो वक्त में गुंजाइश नहीं है, कई घंटे दरकार हैं, लेकिन जो रिवायत पेश करूंगा रियाज़ुन नज़रा में मिलेगी, शिफाए काजी आयाज में मिलेगी,
بڑے بڑے محدثوں کے نام لے رہا ہوں میں، سبت ابن جوزی کی تذکرۃ الخواص میں ملے گی، علامہ سبتینی کی فرائد السبتین میں ملے گی، علامہ ہموینی بڑے محدث فرائد السبتین، اچھا سید علی حمدانی کی مودت القربہ میں ملے گی، اچھا شیخ حنفیہ قندوزی رحمۃ اللہ علیہ ان کی کتاب ینابیع المودت میں بھی مل جائے گی تمہیں، یعنی الفاظ مختلف ہیں. اب سب بیان کروں تو بڑی دیر ہو جائے گی. میرے نبی نے کہا کہ جب میں نے جنت کی سیر کی تو رائے تو مکتوباً علی باب الجنہ، جب میں نے جنت کی سیر کی تو میں نے جنت کے دروازے پہ لکھا ہوا دیکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی اخو رسول اللہ. سنو بھائی سنو، علی اخو رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، علی اخو رسول اللہ، علی رسول کا بھائی ہے، علی رسول کا بھائی ہے. اب بھائی ہونے میں کون سی کرامت ہے؟ اگر تمہیں یاد رہ جائے تو مجھ سے پوچھ لینا پھر بتلاؤں گا. یہ ایک روایت. دوسری روایت میرے نبی نے کہا کہ رائے تو مکتوباً علی باب الجنہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ایدتہ بعلی. سن رہے ہو؟ پہلا نام اللہ کا، دوسرا نام رسول اللہ کا، تیسرا نام علی کا. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ایدتہ بعلی، میں نے رسول کو اپنے رسول کو مضبوط کیا ہے علی کے ساتھ. اس میں یہ نہیں ہے کہ میں نے رسول کو مضبوط کیا ہے علی کی تلوار سے، نہیں، علی سے پورا علی تائید ہے. اب دو روایتیں ہو گئی بھائی، توجہ رہے. تیسری روایت پیغمبر فرماتے ہیں کہ کیا لکھا ہوا دیکھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ. سن لیا تم نے میاں؟ سن تو لیا لیکن بڑی آسانی سے گزر گئے ہو اس جملے سے. جملہ کروں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ. جب علی ولی اللہ لکھ کر وہ بزرگ محدثین مسلمان رہے تو ہم پڑھنے سے کافر کیسے بن جائیں گے؟ ہر عقیدے کو آپ ہم سے پوچھئے، ہم قرآن سے دلیل دیں گے، حدیث سے، کون اسی طریقے سے عقل سے. سورہ مائدہ ہے، سارے اہل سنت کے 50 سے زیادہ مفسرین نے وہی تفسیر بیان کی ہے جو ہم ابھی بیان کر رہے ہیں. کہ آیت نازل ہوئی، انما ولیکم اللہ، میرے محبوب اعلان کر دو اللہ تم سب کا ولی ہے، اللہ کی ولایت کو مانو، اللہ کی حکومت کو مانو. جب آیت نازل ہوئی تو سب نے کہا لا الہ الا اللہ، اللہ کی ولایت یعنی حکومت کا اعلان. اب آیت نے پھر کہا ورسولہ، اللہ کی ولایت حکومت کے بعد پیارے پاک نبی کی ولایت حکومت کو بھی مانو، اس کا بھی اعلان کرو. تو ہم نے کہا محمد رسول اللہ. اب اگر آیت بس یہیں پر رک جاتی تو اللہ کی قسم ہم بھی وہیں پہ رک جاتے ہیں، ہم اپنی طرف سے کوئی جوڑ لگانے والے نہیں ہیں. ہمارے مذہب کی پہچان یہ ہے، ہم وہی کرتے ہیں جو قرآن کا حکم یا پیغمبر کا یا اہل بیت، اپنی طرف سے ہم کوئی چیز نہ بڑھاتے ہیں نہ گھٹاتے ہیں. آیت اگر رک جاتی یقین جانیے ہم بھی رک جاتے، مگر آیت رکی نہیں. فرمایا والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون، اور ان کی ولایت اور حکومت کا بھی اعلان کرو جو حالت رکوع میں زکات دیتے نظر آ. جتنے اہل سنت کے ہمارے بھائیوں کی تفسیریں ساری اٹھا کر دیکھ لیں، تفسیر کبیر سے لے کر در منصور سے لے کر کشاف تک، ساری تفاسیر نے یہی لکھا کہ یہ آیت مولا علی کی شان میں نازل ہوئی.
کسی نے انکار نہیں کیا کہ جب مولا علی نے حالت رکوع میں فقیر کو خیرات دی. لہذا اللہ نے کہا ہے تین ولایتوں کا اعلان کرو تو ہم تین